अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू जी अनदर व्लॉग। उम्मीद कर रहा हूँ आप सब ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। काफ़ी दिन एक मंथ तकरीबन हो गया मैं अपना फेस अभी तक आपको नहीं दिखाया। टिकटॉक पे भी मैं वीडियो नहीं लगाई, यूट्यूब पे व्लॉग वैसे नहीं अपलोड कर रहा। एक मंथ तकरीबन मेरे हाथ से हो गया, एक मंथ में चेक किया था एक दो दिन पहले, एक मंथ हो गया मुझे। मैं गायब हूँ। क्यों गायब हूँ जी? पहले तो ये कि मैं कश्मीर गया हुआ था, कश्मीर गया था। उधर तो एक नेट का इशू था, नेट नहीं आ रहा था। अभी तो आ गया हुआ नेट, क्योंकि अब तो जब ये मैं आज ही व्लॉग बना रहा हूँ, पिछले व्लॉग में सारे डिले कर दिए हैं जो बनाए हुए हैं कश्मीर के। वो ये नहीं कि मैं लगाऊंगा नहीं, मैं ज़रूर लगाऊंगा, लेकिन अभी नहीं लगाऊंगा। जब टाइम आएगा उनका तब लगाऊंगा ज़रूर। तो कश्मीर में जब मैं था, मैं व्लॉग बनाए थे, अपलोड फिर लाहौर आ गया, नहीं किए। वजह भी बताऊंगा क्यों नहीं इतने दिन मैं गायब रहा। ये भी एक तो जी भाई मैं काम कर रहा हूँ, सीधी बात है, मैं सही बता रहा हूँ। एक तो मैं काम कर रहा हूँ, उसमें मैं इतना बिजी हूँ कि मैं व्लॉग बना ही नहीं रहा। जब से मैं कश्मीर से इधर आया हूँ, ये पता नहीं थोड़े से मैं क्लिप बनाए हैं। मेरे फ्रेंड आए थे, इतने दिन रहे हैं वो इधर, लेकिन मैं कोई व्लॉग कुछ नहीं बनाया। और यार आज मैं जिस टॉपिक पे बात करनी है, मैं कोई अपनी लाइफ डेली व्लॉग इस बारे में कोई नहीं करनी। जो कुछ होता है देखा जाएगा। आज मैं भाई क्या कहते हैं कि अपने वतन के बारे में बात करनी है। सबको पता है, किसी को कुछ नहीं, कोई बेखबर नहीं है। हर कोई सोशल मीडिया यूज़ कर रहा है, सबको हर चीज़ का पता है। तो आपको भी पता है कि कश्मीर में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। मेरे बताने ना बताने के बावजूद भी आपको सब खबर है, क्योंकि सोशल मीडिया तो आजकल हर जगह है। हर ये मोबाइल हैं जो, इसमें दुनिया की हर चीज़ है, हर खबर है दुनिया की। तो क्या कश्मीर की खबर नहीं है? सब कुछ है, सब कुछ नज़र भी आ रहा है। लेकिन कुछ बेवकूफ़ लोग, अल्लाह ही उनको हिदायत दे भाई जान, सब कुछ नज़र आते हुए भी अपना वतन है, कुछ बोल नहीं सकते। कौन? मैं तो भाई ये किया कि मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं बोल तो सकता हूँ, मैं व्लॉग बनाता हूँ, मैं बोल तो सकता हूँ। आखिर मेरी वजह से किसी एक बंदे के दिमाग में कोई बात आ जाए, अपने वतन के लिए तो मैं इतना कर ही सकता हूँ जी। सीधी बात बताता हूँ, आपको पता कि 50 दिन से ऊपर हो गए हैं कश्मीर को बंद हुए, उन पे जुल्म किया जा रहा है, फायरिंग सरेआम हो रही है। क्या नाम है, बेइंतहा हो गई है जुल्म की। कि क्या नाम है, मकबूल भट्ट ने कहा था कि तुम लोग हिंदुस्तान और श्रीनगर के जुल्म को भूल जाओगे। वाकई वो आ गया। ये जो कहते थे शारग से दहशतगर्द तक सफ़र हमने तय कर लिया है। जो शारग है वो दहशतगर्द कैसे बनती है, और अपनी शारग पे कौन गोली चलाता है, ये बात है। ऊपर से लानत भेजता हूँ भाई मैं ऐसे लोगों पे कि जिन्होंने अपने भाइयों की लाशों पे कदम रख के वोट जाके दिए हैं। वही बात है ना कि उधर वो गोलियां खा रहे हैं, सीने अपने पे गोली खा रहे हैं। किस लिए? अपने लिए अकेले तो नहीं खा रहे, हम सबके लिए खा रहे हैं। हमें आज जो ये बिजली छोड़े कुछ नहीं, बाकी सारे छोड़े हैं कि सियासतदानों ने इन्हें आज तक क्या दिया है। इनको शर्म नहीं आई, इतने की बेगैरत, इनके ज़मीर मर चुके हैं कि भूल गए हुए हैं कि वो हमारे भाई हैं। हमारे लिए वो गोली खा रहे हैं। किस लिए? वो नन्हे बच्चे। यार मैं कल देख रहा था कि 5 साल का मासूम बच्चा, उसकी क्या गलती थी कि वो दहशतगर्द है? ऐसे दहशतगर्द होते हैं। दहशतगर्दी हमने क्या फैलाई है जी? हम अपना हकूक़ मांग रहे हैं। हमें ये आज़ादी नहीं है कि हम अपना हकूक़ मांग सके।
اور جسے یہ ہمارا حق ہے اور انشاءاللہ ہم لے کے رہیں گے جس طرح مرضی ہوا. آج تک ابھی بھی کھا رہے ہیں, انشاءاللہ ڈٹ کے رہیں گے. کہتے ہیں کہ یہ بھی جانتے ہیں کہ کشمیری کسی کی نہیں مانتے, وہ غلامی کبھی نہیں قبول کرتے. یہ نہیں کہ جو ہو رہا ہے بس ان چوروں کے 75 سال, یہ تو 75 سال ہے نا, ان کے باپ دادا کا نام بھی نہیں تھا جب کشمیر کی تحریک تھی. یہ تو ابھی 75 سال ان کو ہوئے ہیں اور ہمیں سکھانے جا رہے ہیں کہ کشمیر میں دہشت گرد ہے, دہشت گردی پھیلا رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے. اور ان کے لیے راستے کھل جاتے ہیں جب انہوں نے جانا ہوتا ہے. تو فورسز ہیلی کاپٹر سے آ جاتی ہیں, کس لیے؟ ہمیں مارنے کے لیے. اگر اتنے ہی ہوتے نا ہیلی کاپٹر سے فورسز تب اتارتے جب جنگ ہو رہی ہوتی, تب تو کچھ نہیں ہوا. اور آج وہ مقبوضہ کشمیر نہ ہوتا. اگر یہ اتنے ہی کشمیر کے ہوتے, کچھ کہتا جی میرے اندر کشمیر کا ہون ہے, ہمارے اندر کشمیر کا ہون ہے. اور جی آج کل دونوں پارٹیاں دعویٰ کر رہی ہیں, کون سی ہیں آپ کو سب کو پتہ ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے, الیکشن میں دھاندلی ہے, فلانے دھاندلی کی ہے, یہ ہوا ہے. کیا پہلے الیکشن بتائیں کہ صحیح ہوتے ہیں؟ اسی لیے تو آج سینے پہ گولی کھا رہے ہیں کہ ہمارا حق کیوں کوئی کھائے, کیوں ہم اس کو حق دیں کہ ہمارے لوگ اپنی ساری زندگی باہر گزار دیتے ہیں. کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ کشمیر کی زیادہ تر آبادی باہر مقیم ہے, وہ اربوں روپے بیچتے ہیں ادھر ادھر, ان کا ٹیکس بھرتے ہیں, ان کے ٹیکس سے ہی ان کے بھائیوں کے سینے پہ گولی چلائی جا رہی ہے. یہ ہے, میں تو ان بغیرت لعنت بھیجتا ہوں ان فائرنگ کرنے والوں پہ بھی, جن کو فائر کرتے ہوئے بھی نہیں شرم آ رہی کہ اپنا زمین نہیں جاگ رہا کہ بروز قیامت ہم نے حساب دینا ہے, ہم نے جواب دینا ہے. کیا جواب دینا ہے؟ ہمارے کہتے ہیں جی بڑے جرنیل بڑے ہیں سب کچھ. میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی یار جاب پہ کہ جس کے لیے اپنے بھائیوں کو ہی قتل کرنا پڑے. لاشوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, دیکھ لے سوشل میڈیا پہ سب نظر آ رہا, کچھ نہیں چھپا ہوا. اور کوئی جا کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں فلانے سے کہوں گا مجھے کشمیر کا وزیر اعظم بنا دے. کسی کے باپ دادا کی جگیر ہے کشمیر کہ مجھے فلانے کو کہوں گا فلانا مجھے وزیر اعظم بنا دے گا. یہ کشمیر ہمارا ہے, یہ ہم کسی کے محتاج بھی نہیں ہیں, اور ہم خود مختار ہیں. اور انشاءاللہ کشمیر خود مختار بنے گا. یہ غلامی یہ سب کچھ پنجاب پاکستان ادھر چوننا لگاؤ تم, ہمیں نہیں لگانا, ہم باغی لوگ ہیں. تو آج تک کسی کشمیریوں نے کسی کی نہیں غلامی کی. تم انگریزوں کی غلامی میں رہے ہو نا, تب بھی کشمیر آزاد تھا, تب بھی خود مختار تھا. بڑے دعوے کرتے ہیں جی کشمیر ہمارا, کشمیر ہمیں کھا رہا ہے, ہمارا پیسہ کھا رہا ہے. کشمیر نے کیا کھایا آج تک تو؟ اچھا یہ ایئرپورٹ کشمیر میں آج تک نہیں ہے. کیوں نہیں ہے بھائی؟ جب کشمیر کا میرپور میں ایئرپورٹ بن جانا ہے تو زیادہ تر آبادی تو آئی باہر مقیم ہے. تو اسلام آباد ایریا جو اس کا تو وہ سارا, کیونکہ ان کو تو پتہ ہے پھر ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آنا, ہم جو کھا رہے ہیں وہ بھی نہیں ہم نے کھانا. تو پھر تو وہ کشمیر کے ہر بندے نے انٹرنیشنل ایئرپورٹ جب بن جانا ہے پھر تو بھائی ان کو جو ٹیکسیز آتے ہیں سب کچھ آتا ہے, یہ تو پھر نہیں کھا سکیں گے. یار جو میں سوچتا ہوں کہ ان سیاستدانوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں بغیرت کنجر انسان ہیں کہ یہ جو ادھر فائرنگ چل رہی ہے, ہمارے بھائی زخمی شہید ہو رہے ہیں, ادھر یہ کنجر انسان ڈول بجا رہے ہیں, جشن منا رہے ہیں. او یار کوئی غیرت کر لو. ان پنجاب والوں کو چھوڑو, آپ سندھ والوں کو چھوڑو, خیبر والوں کو چھوڑو, اپنے مظفر آباد میرپور کو دیکھو, سب کو چھوڑ دو ان کو. ان کے پیچھے لگ کے تم یہ سب کچھ کر رہے ہو. کوئی تمہارے اندر بھی وہ کشمیر کا ہی ہوں گندا ہونا, جو کہتے ہیں کہ ہر جگہ کسی نہ ہر فیملی میں نا ایک تو گندا کیڑا ہوتا ہے. ہمارے کشمیر میں نا بہت گندے ہیں, بہت ہی زیادہ. اور ان سیاستدانوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, انہوں نے کچھ نہیں دینا.
क्या देते हैं तुम्हें? 5 सालों में आते हैं, 5 साल बाद आते हैं, तुम भी उनके नीचे लगे होते हो, टीसी उनकी करते हो फुल, जो भी होता है वो आपसे लेते हैं वोट, उसके बाद कोई नहीं नज़र आते। फिर कहते ना मार देने ठुड्डा, तुसी जाओ, कुछ नहीं देते, एक दूजे को गालां करते रहते हैं। फिर इकट्ठे ही बैठ के वो खाना खा रहे होते हैं, और तुम अपने भाई से, अपने खूनी रिश्ते से नहीं बोल कि तुमने इसको वोट क्यों नहीं दिया। ये इतनी बेगैरत कौम है कि इतनी बेगैरत कौम है, बंदा कुछ कह नहीं सकता कि इतने गंदे ये कीड़े हैं। सोच सोच के ना बंदा हैरान होता है यार कि उधर जुल्म हो रहा है, देखा ना रोने को दिल करता है यार। वो भी ना सीने पे गोली खा रहे हैं, पीठ पीछे नहीं गोली खा रहे। भाई सलाम भेजता हूँ मैं उन भाइयों को, उन माओं को कि जिन्होंने शेर पैदा किए हैं, बुज़दिल नहीं पैदा किए। और हाँ, शेर कहते हो, शेर कौन होते हैं? देखो डटे हुए हैं आज तक, और वो शेर हैं कि वो कहते हैं कि अवाम बाद में आगे आएगी, हम खुद आगे आएंगे। देखो कितनी की जायदादें बनाई हैं इन्होंने। इनको देखें सियासतदानों के जिनके पीछे लगे हुए हो, उनकी जायदादें देखो और उनकी देखो। एक ही दुकान है, बुक स्टोर है उसका, एक का अपना वाईफाई का काम है, एक एडवोकेट है। देखो क्या कुछ इन्होंने बनाया हुआ है। और आज वो इतना जुल्म सह रहे हैं, किस लिए वो लगे हुए हैं? कि अपने लोगों के लिए। और अपने लोगों में तो गैरत है ही कोई नहीं है। देखें कुछ है, गैरत है, लेकिन नस्ली लोगों में है, बद नस्लों में कुछ नहीं है, जो जाके वोट डाल रहे होते हैं। शर्म आनी चाहिए थी यार। ये जो इलेक्शन हुआ है, सोचना चाहिए था वोट डालने से पहले कि तुम अपने उन भाइयों की मैयत पे पैर रख के वोट डालने जा रहे हो जिन्होंने तुम्हारे लिए गोली खाई है, तुम्हारे लिए जुल्म बर्दाश्त की है। ज़रा भी गैरत नहीं आई जब वोट डाल रहे थे। वोट ऊपर से क्या सदा इन्होंने, ये तो भाई होना कोई नहीं कि पाकिस्तान की तरह चुप कर जाएंगे। चुप करने वाली तो हमारी कौम ही नहीं है, क्योंकि कहते हैं कि कश्मीरी ग़ुलामी किसी की नहीं कबूल करते। वो पता है सबको, इनको भी पता है कि कोई नहीं होना जो कुछ में भी। इतने बेगैरत हैं कि हेलीकॉप्टर रास्ते बंद होने के बावजूद हेलीकॉप्टर के ज़रिए अपनी फोर्सेस उतार रहे हैं। किस लिए? हमें मारने के लिए। हम क्या, हम इनकी शारक हैं? नहीं भाई, हम दहशतगर्द हैं। हम क्या दहशतगर्दी कर रहे हैं कि हम अपना हक़ मांग रहे हैं। ये हमारी दहशतगर्दी है कि हमने अपना हक़ मांगा है। ये हमारी क्या नाम है, गलती है। हम अपने हकूक़ मांग रहे हैं, इस वजह से हम दहशतगर्द हैं। हम तो शारक कभी आई कोई नहीं थे। तो सारी ज़िंदगी इन्होंने ग़ुलामी करनी है, इन्होंने तो अमेरिका की ग़ुलामी करनी है। इनके ये बैठ के भी नहीं इधर, इनके फ़ैसले अमेरिका से आ रहे होते हैं। तो कुछ शर्म कर जाओ यार, तुम्हारे अंदर भी कश्मीर का खून है। बगैर तो कोई शर्म करो कि तुम्हारे लिए वो खा रहे हैं गोली, और तुम इनके पीछे लगे हुए हो। 4 दिन नारे मारते हो, फलाना ठीक है, फलाना ठीक है। मुझे तो नफ़रत है इनके नाम लेने से भी। फिर दावे कर रहे होते हैं जी धांधली हुई है, फलाना हुआ है। इकट्ठे बैठे होते हैं पहले, बाद में एक दूसरे को गालियाँ दे रहे होते हैं। एक दूसरे माँ बहन की गाली दे के इकट्ठे बैठ के एक ही थाली में खा रहे होते हैं। और तुम भी कुछ शर्म कर जाओ, तुम भी कोई थोड़ी गैरत कर जाओ। क्यों इनके पीछे ज़लालत खा रहे हो? मैं आपको एक बात बताऊं कि कुछ दिन पहले मेरा एक फ्रेंड आया था, झूठ नहीं बोल रहा भाई। वो कह रहा था यार, जहाँ मैं रहता हूँ, मैं आपको सच्ची बात बताऊँ कि बच्चे हैं जो जिस इलाके में मैं लीक करवाई थी, उस इलाके में ये है कि बच्चे हैं जो नीचे बैठ के पढ़ते हैं, उनके पास स्कूल नहीं है। बारिश है, जो मर्ज़ी है, स्कूल है तक गिरा दिया गया। मुझे तकरीबन 5 साल हो गए हैं उस एरिए में, 5 साल से ज़्यादा गए हुए। तो स्कूल में अभी तक स्कूल नहीं बना, स्कूल बन रहा है, फलाने ने मंजूर किया है, ये हुआ है, वो हुआ है। उस इलाके के 5-6 बंदे हैं, सिर्फ़ उनकी वजह से उन्होंने उस इलाके के टुकड़े कर दिए हुए हैं, लोगों को बिखेर दिया हुआ है, एक दूसरे को दुश्मन बनाया हुआ है।
किस वजह से? सियासत की वजह से कि फ़लाने को तुमने वोट नहीं दिया, फ़लाने को तुमने वोट दिया है। सारी वजह ये है कि तुमने उसको वोट दिया है, उसको क्यों नहीं दिया। और आज भी उधर क्या नाम है, नीचे बैठ के बच्चे पढ़ते हैं, बारिश आ जाए छुट्टी उनकी तो तलीम से आया, और ये इनको क्या लगे। और कुछ बेगैरत ऐसे भी हैं कि जो उधर ही बैठ के पढ़ के गए हैं, उधर नहीं पैसा दे सकते। भाई अल्लाह ने इस्ताद दिया 2 लोगों को, बाहर जहाँ पता है नाम बनना है 25 लाख उधर दे देना है, और जहाँ बैठ के पढ़ा है वहाँ नहीं देना, उधर कोई नाम नहीं आना, क्या लगे। और बगैर तो दिमाग से सोचो यार, तुम्हें दुआ लगी उन बच्चों की जो नीचे बैठ के पढ़ रहे हैं, उनको छत मिल जाए, उनके पास छत नहीं है। ये तरक्की की है, ये इन्होंने तरक्की की है इन सियासतदानों के पीछे लग के। और भी बहुत कुछ है इंशाल्लाह। अब तो आगे हमने सोचा कि काफ़ी कुछ बनाना है, सब कुछ सामने लेकर आना है इंशाल्लाह। ज़िंदगी रही तो जो हमसे हो सका। कहते थे कि मैं उधर जा नहीं सकता, मेरा हक़ है कि मैं बोलूं, बताऊं दूसरों को। मेरी वजह से एक बंदे के दिमाग में कुछ बात आ जाएगी नहीं तो मुझे उसका अजर मिल जाएगा। मैं उधर नहीं जा सकता, रावलाकोट में नहीं जा सकता, मैं मीरपुर नहीं जा सकता। हर बंदे की मजबूरियाँ होती हैं, कुछ वजह भी होती हैं, हालांकि कोई वजह नहीं आगे इसके, लेकिन कर लो मान लो। लेकिन उसका हक़ बनता है कि वो आवाज़ तो उठाए, उसको ये तो करना चाहिए ना कि आवाज़ तो उठाए ना। और इंशाल्लाह मैं उठाऊँगा, जो मर्ज़ी हुआ। मैं बैठ के ऐसे कोई ना देखे, मेरा रब तो देख रहे हैं कि हर कोई ना कोई तो एक आध तो बंदा देख ही रहा हो। मुझे कोई नहीं, मेरी व्यूअरशिप नहीं है, जो भी नहीं है, मुझे नहीं चाहिए व्यूअरशिप भी, बस हमें हमारा हक़ चाहिए। हम कभी भी गुलामी कबूल हमने नहीं की और आइंदा भी नहीं करेंगे। हम अपना हक़ लेके रहेंगे, जो मर्ज़ी हो। लाशों के ढेर लग रहे हैं, वो आज तक पीछे नहीं हटे और इंशाल्लाह हटेंगे भी नहीं अपना हक़ लिए बगैर। और इनको पता है, सब कुछ पता है कि इनको ना बाजू उन्होंने पूरा दिया हुआ है। इंशाल्लाह इनसे पूरा हक़ लेके इनकी नस्लों को भी याद कराएंगे। कश्मीरियों से हमने कुछ टक्कर ली थी, किसी कौन से ऐसे से टक्कर ली थी कि इनको भी पता चलेगा। अभी तो उनके साथ हुई कुछ नहीं, अभी तो बड़ा कुछ होना है। ये पंजाब नहीं है जहाँ बेगैरत इनकी, जहाँ औरत की होती है ना हुक्मरानी, वहाँ कभी भी नहीं तरक्की होती। और ये मर्द खत्म मर गए हुए हैं पंजाब के कि औरत ही एक रह गई है। और तो क्या हुक्म है कि घर में रहे, पर्दे में रहे। और ये हर जगह पंजाब पूरे में चले जाएं, अपनी फ़ोटो लटकाई होती हैं, ये जी हम कश्मीर को पंजाब जैसा बनाएं। ना बीबी, हम कश्मीरी जैसे हैं वैसे ही ठीक हैं। और सोचना भी ना कि वो कश्मीर है, ये पंजाब है। इधर तुम लोगों को चुप करा सकते हो, उधर के नहीं चुप कर सकते। उधर के लोगों को जवाब देना भी आता है और जवाब लेना भी आता है, और बड़े अच्छे तरीके से आता है। बाकी यार किसी को मेरी बात बुरी लगी हो, माजरत, तो मैं उनको सरेआम लानत भेजता हूँ। बेगैरत इंसान है वो, जो अपने भाइयों क्या नहीं सोच रहे, किस लिए वो कर रहे हैं। यार तुम्हारे अंदर भी कश्मीर का खून है यार, किस लिए वो अकेला बताएं कि अच्छा जो गोली खा रहे हैं उनके ख़ानदान में सिर्फ उनको फ़ायदा होना है और किसी को नहीं होना। जो कहो कि बंदा ना समझ ले, वो हम सब के लिए यार कर रहे हैं। हम कश्मीरी हैं ना, और जिनको ये भाई हम मानते हैं हमारे लीडर हैं, ऐसे लीडर नहीं है कि देखा जाए। शौकत नवाज़ मीर, उस बंदे ने भाई कहा था कि मैं सबसे आगे होऊंगा, सबसे पहले मैं गोली खाऊंगा, और आज वो किधर है? सबसे पहले गिरफ़्तार हुए हैं, वहाँ तो नहीं हुई। और उस बंदे का देखिए कि एक बुक स्टोर है उसका, और उसकी जेब से क्या निकला था, कितने की डॉलर निकले थे, कितने की अमेरिकन डॉलर निकले थे जब वो गिरफ़्तार हुआ था, बताएं। ये वो हमारे तो बच्चे नारा लगा के कहते हैं ये डी चौक नहीं है, ये मुजफ्फराबाद कश्मीर है। इधर आओगे ना तो इधर लटकाए जाओगे। देखा था इस्लामाबाद पुलिस के साथ क्या हुआ था। और इंशाल्लाह
اللہ نے چاہا تو اس دفعہ اس سے بھی برا ہوگا اور ضرور ہوگا. ابھی تو بھائی اللہ کا انصاف باقی ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ میری کشمیر کی حفاظت فرمائے, رحم کرے, میرے لوگوں کو ہمت دے, اور جس طرح وہ ڈٹے ہوئے ہیں اسی طرح ڈٹے رہیں. وہ تو ڈٹے ہیں, انشاءاللہ ڈٹے رہیں گے. وہ انہوں نے بھائی کہا ہے کہ ہم نے اپنا حق لے کے جانا ہے, اور وہ لے کے جائیں گے جو مرضی ہو. ان کو تو ابھی ان کو بھی پتہ ہے کہ سب کچھ ابھی بھی ان کے کنٹرول میں کچھ نہیں ہے. لا رہے ہیں فورسز, کس لیے کہ ہم دہشت گرد ہیں. ہم نے دہشت گردی یہ پھیلائی ہوئی ہے کہ ہم اپنا حقوق مانگ رہے ہیں, اور ہم پہ سرعام گولیاں چلائی جا رہی ہیں. یہ کیا ظلم کم ہے؟ یہ شارک وہ تو بھائی یہ سب ہیں جو کھانے آئے ہوں. تسی کوئی شرم کرتے ہو؟ تواڈے تے غیرت کوئی نہیں ہے کہ تسی انہاں پیچھے لگ کے فلانے دے نعرے وجن گے, فلانے کے نعرے وجن گے. تسی اتنے ڈھول بجا رہے ہو. اسی رات اتنے شہید, اتنے زخمی ہوئے ہیں, اتنی فائرنگ ان بغیرتوں نے کی ہے جس دن یہ الیکشن کرائے ہیں. انہوں نے مر چکے ہو یار, تم لوگوں کے ضمیر مر چکے ہیں. اتنا نہیں تم کر سکتے کہ اپنے بھائیوں کے لیے بول سکو یار. اللہ ہی بھائی تمہیں غرق کرے. ہدایت نہیں, ہدایت ایسے لوگوں کو ہدایت کی پہلی بات ہے بھائی, اللہ ہر ایک کو ہدایت ہے, لیکن غرق کرے گا. تم سے کل حساب مانگا جائے گا کہ جب گولی چل رہی تھی تم کیا کر رہے تھے. جو گولی چلا رہے تھے ان کے ساتھ چل رہے تھے, ان کے ساتھ چلنا چاہیے تھا, یا جو حق اپنا مانگ رہے تھے, جو حق پہ تھے. بھائی میری تو سمجھ میں کچھ آ نہیں رہا. اللہ تعالیٰ حفاظت کرے یار کشمیر کی. اور ہمارا یہ بے غیرت وزیر اعظم ویڈیو دیکھیں کیا کر رہا ہے اسلام آباد. یہ جو بول رہے ہیں کہ کشمیر فلاں ایسے ہے اسے, اگر یہ انہوں نے نا فحاشی کے اڈے بند کیے ہوتے نا تو آج یہ ناجائز جو اولاد بول رہی ہیں کہ کشمیر ایسے ہے ویسے ہے, تو آج وہ بھونکتے نا ایسے. یہ جو ناجائز اولاد انہوں نے فحاشی کے اڈے اس دن بند نہ کیے ہوتے تو وہ ناجائز اولاد نہ پیدا ہوتی تو نہ آج بول رہی ہوتی کہ کشمیر کیا ہے. انہیں تو پتہ ہی نہیں. یہ تو تمہارا کل ابھی پاکستان آیا ہے, صدیوں پرانی تاریخ ہے کشمیر کی, اور جنہوں نے آج تک غلامی قبول نہیں کی, اور تم غلام آج تک غلامی قبول کر رہے ہو. یہ آزاد ہو. میں پچھلے دنوں میں 3 سال ہو چلا ہے, اگست کا مہینے چل رہے ہیں جب ان کا جی آتا ہے جی آزادی ڈے. آزاد تو یہ بہت ہیں کیونکہ میں پنجاب میں رہتا ہوں زیادہ, لاہور میں آپ کو پتہ پنجاب نہیں ہے, تو کام کے سلسلے میں رہتا ہوں. میں ادھر کے لوگوں کے ساتھ بھی میرا میں لگایا جی کیا ہم آزاد ہیں. میں ایک سوال اٹھایا, اسٹیٹس لگایا جی. آگے سے کچھ لوگوں نے دعوے کیے شکر کرو کہ ہم آزاد ہیں, فلان ہے, یہ بھی ہمیں ہے, یہ بھی ہے. کیا ہے ہمیں؟ ہم ایک آواز نہیں اٹھا سکتے. ان پنجاب والوں میں تو اتنی غیرت نہیں ہے کہ وہ ایک آواز اٹھا سکیں. اتنے دلیر کوئی نہیں ہے. یہ فائرنگ, یہ ڈی چوک ادھر یہ ان کو ڈرا سکتے ہیں. اور ہمارے لیڈر ایسے نہیں ہیں کہ خود پیچھے رہنا ہے, جب کچھ ذرا سا بھی ایشو ہو بھاگ جانا ہے. 55 دن سے بھی اوپر ہو گئے ہیں, آج تک وہ نہیں بھاگے. آج تک وہ ادھر ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے, اور حق لے کر دیں گے. کیونکہ انہوں نے تو کوئی فائدہ نہیں, انہوں نے تو جگیریں بنانی کوئی نہیں. انہیں پتہ ہی ہے کہ سب کچھ ادھر ہی رہ جانا ہے. الحمدللہ کشمیر کوئی غریب مطلب اس کی معاشیت ٹھیک ہے. کشمیری پاکستان سے لے کے کچھ نہیں کھا رہے, پاکستانی کھا رہے ہیں کشمیری سے. آپ کو کیا پتہ کہ کشمیری کو باہر سے کتنا کچھ آ رہا ہے کشمیری کے لیے, اور کتنا یہ کھا رہا ہے پاکستان ہمیں. یہ جو کہتے ہیں کہ دعوے کشمیر ہمیں کھا رہا ہے, کھا جو رہے ہیں وہ سب کو بھی پتہ ہے. یہ جو کچھ لوگ آنکھیں بند کر کے ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, ان کے تو یہ اوقات نہیں ہے کہ میں ہمارے علاقے کے جو MNA صاحب ہیں ان کو تو ان کی یہ اوقات ہے, ان کو گارڈ تک کل مار کے پیچھے کرتا ہے. یہ اوقات ہے ان کی.
اور بڑے بنے ہوئے ہیں جی فلانا یہ ہے ہمارے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، کر کے دکھاؤں، کیا کرو گے؟ گولی مارو گے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ مارو گے، وہ آگے جا کے سینہ آگے تان کے کھڑے ہوتے ہیں، آؤ مارو، فائرنگ کرو۔ بزدل نہیں ہیں ہم، پیٹھ پیچھے نہیں کھاتے، بھاگ کے نہیں کھاتے، سامنے سینے پہ کھاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یار میرے بھائیوں کو کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ انہیں اپنے مقصد میں کامیاب کرے، اور ان بے غیرتوں کو ایسا غرق کرے، ایسا غرق کرے کہ ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں، کیونکہ یہ تو حرام کا لقمہ کھلا رہے ہیں اپنی نسلوں کو۔ تو ظاہر حرام کا لقمہ جب کوئی کھاتا ہے نا، جس طرح کا وہ جو آپ نے اپنی اولاد کی پرورش کرنی ہے اسی طرح نکلنی ہے۔ بھائی ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں یار کشمیر کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ رحم کرے کشمیر پر، اور ان بے غیرتوں کو غرق کرے۔ اور یار آپ کے آگے میں ہاتھ جوڑتا ہوں، کچھ سوچ لو یار، کچھ سوچ لو، ہمارا ملک ہے، ہمارا وطن ہے، جان ہے ہماری، ایک ایجنڈا ہے، تو کیوں یار تم کسی کے پیچھے غلامی کر رہے ہو؟ کیوں غلامی کر رہے ہو؟ خود مختاری ٹھیک نہیں ہے، ان کے پیچھے لگنا ضروری ہے؟ سنبھل جاؤ یار، چھوڑ دو ان بے غیرتوں کے پیچھے لگنا، یہ نعرے بازی کرنا چھوڑ دو، اپنے حق کے لیے لڑو۔ آج تک انہوں نے تمہیں حق دیا، بتاؤ کیا حق دیا ہے؟ بتایا ان کہ یہ، میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال بتائیے کہ یہ حق نہیں آج تک مل سکا کہ اسکول ایک بچے پڑھ سکیں، بچوں کو بیٹھنے کی جگہ اور انہیں چھت مل سکے، وہ نہیں آج تک یہ دے سکے، تو انہوں نے تمہیں کیا دینا یار؟ کوئی شرم کر جاؤ۔ اور ہر بندہ کوشش کرے جو وہ کچھ کر سکتا ہے، ہر ایک کے پاس موبائل ہے، وہ بول تو سکتا ہے نا، بولے، ان کے پریشر آئے، ان کا پریشر تو بہت زیادہ ہے کہ تو بھائی ابھی بھی بس ہو گئی ہے، کیونکہ پتہ ہے ان کو کہ کشمیریوں نے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹنا، انہوں نے شہادت قبول کر دی ہیں لیکن پیچھے ہٹنا نہیں، غلامی کبھی نہیں قبول کرنی، اور انشاءاللہ کبھی کریں گے بھی نہیں۔ اللہ تعالیٰ میرے کشمیر کی حفاظت کرے، میرے بھائیوں کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے اور ان بے غیرتوں کے آگے ڈٹے رہنے کی ہمت دے۔ اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کو کامیاب کرے جس مقصد کے لیے وہ آج تک ڈٹے ہیں اور ڈٹے رہیں، اور آپ سب بھی دعا کرنا ہے یار کہ اللہ تعالیٰ کشمیر کی حفاظت کرے۔ لہو لہان ہو گیا یار میرا کشمیر۔ ملیں گے جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ آج کی ویڈیو جی صرف میں اپنے وطن کے لیے بنائی ہے، اور میں ضرور آگے بھی بناؤں گا جب میں دیکھوں گا۔ تو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور کچھ دماغ میں باتیں آئی ہوں گی، تو اگر پسند آئی ہو ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا، جتنا ہو سکے یار شیئر کرنا تاکہ کچھ لوگ تو جان سکیں، شیئر کرنا۔ اب اگر میرے حال سے بہت ہو گیا ولاگ، کافی ولاگ کے کافی باتیں کر لی ہیں، اور میں دیکھا جائے گا جو ہوگا۔ آج بھی کہتا ہوں یہ سیاستدان غدار ہیں، بے غیرت ہیں، یہ بھائی ذرا ان کے اندر رحم نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، انہوں نے تمہیں کچھ نہیں دینا، چھوڑ دو ان کو۔ ان کے اندر تو بھائی یہ تو نسلیہ ہی نہیں ہے کہ اپنے وعدے جو جھوٹے وعدے، حلف سچے حلف لے کے جھوٹے پڑ جاتے ہیں، یہ جھوٹوں کے ساتھ چلنا ہے۔ آج بھی ٹائم ہے، آج بھی تمہارے پاس وقت ہے کہ یار اپنے بھائیوں کے ساتھ جو سچ حق میں ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہو۔ جی اجازت، اب ملیں گے نیکسٹ بلاگ میں۔